अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं मिजाज अली बख़ैर होंगे। इस सिफली शैतानी तावीज़ में सिर्फ़ महबूब का नाम लिख कर रख दें, महबूब पागलपन की सारी हदें पार कर देगा। आपको सिर्फ़ इस शैतानी तावीज़ में महबूब का नाम लिख कर के रखना है, महबूब पागलपन की सारी हदें पार कर देगा। आपने देखा होगा ऐसे बहुत सारे अफराद मिल जाते हैं कि जो मोहब्बत में इस कदर दीवाने हो जाते हैं कि जो भी महबूब कहता जाता है वो सब करते जाते हैं। यानी महबूब के इशारों पे चलते हैं, महबूब की फर्माबरदारी करते हैं, महबूब की इताअत करते हैं, महबूब की ताबेदारी करते हैं, महबूब की पैरोकारी करते हैं। इस तरीके से उनके दिलो दिमाग पे इश्क का भूत सवार होता है कि उन्हें दुनियावी चीज़ों से कोई लेना देना नहीं रह जाता, उन्हें दुनियावी बातों से कोई लेना देना नहीं रह जाता। किसी के समझाने से उन पे कोई असर नहीं पड़ता, किसी के बताने से उन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अगर आप भी चाहते हैं कि जिसे आप चाहते हैं उसके दिल में इस कदर मोहब्बत पैदा हो कि वो सारी हदें पार कर जाए, आपके इशारों पे चले, याद रहे ये अमल सिर्फ़ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। लेकिन अगर आप इससे फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, मेरी तरफ़ से इजाज़त है जो मेरे चैनल से जुड़ा हुआ है। लेकिन किसी का नुकसान करने या किसी को तकलीफ़ देने के लिए इस अमल की इजाज़त बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप रिलेशन में ही रहना चाहते हैं, दोस्ती करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, अपने ऊपर ये अमल कर सकते हैं, अपने महबूब के ऊपर कर सकते हैं। लेकिन किसी को अगर सिर्फ तड़पाना चाहते हैं, अज़ियत देना चाहते हैं या उसके दिल में सिर्फ मोहब्बत पैदा करके छोड़ देना चाहते हैं तो ऐसी सूरत में आपको इजाज़त नहीं है। ख़ुसूसन उन लोगों को इजाज़त है जो शादी वगैरह करना चाहते हैं या जिनमें दरार पैदा हो गई है या आपस में मोहब्बत थी, दूरियां हो गई हैं, ऐसे हालात में आप कर सकते हैं। ख़ुलासतन ये है कि किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए ना करें, बकिया किसी के लिए भी आप कर सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं ये वजीफ़ा क्या है, किस तरीके से काम करता है, इसकी ज़कात कैसे अदा होगी। याद रहे इस अमल की ज़कात भी है, इस अमल की ज़कात आपको अदा करनी पड़ेगी, तभी आप इस अमल को कर सकते हैं, तभी इस अमल का असर होगा। इसकी ज़कात आपको 1 दिन 2 दिन पहले भी अदा कर सकते हैं आप, अगर आप करना चाहें तो इसकी ज़कात उस दिन भी अदा कर सकते हैं जिस दिन आप ये अमल करना चाहें, नहीं तो पहले भी कर सकते हैं। इसकी ज़कात पहले समझ लेते हैं कि इस नक्श की ज़कात क्या है, इस नक्श की ज़कात कैसे अदा होगी। देखिए हर तावीज़, हर नक्श की ज़कात नहीं होती, लेकिन कुछ ऐसे अमलियात होते हैं जिनकी ज़कात होती है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये 2 चीज़ें लिखी हुई हैं इस तरीके से, और यहाँ पे भी इस तरीके से। आपको ये चीज़ें इस अमल की ज़कात हैं, इस नक्श की ज़कात इसी से अदा होगी। ज़कात अदा करके अमल करें, फिर देखें किस कदर इसका असर होता है। ज़कात क्या अदा करना है, आपको 111 मरतबा इस तरीके से लिखना है। किसी पर्चे पे आपको 111 मरतबा लिखना है। ऐसे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे टेढ़ा मेढ़ा हो जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे ही बना लेना है आपको। ये इसकी ज़कात है। जैसे मान लीजिए ये पेपर हमने ले लिया है तो हम इस पे ऐसे बनाते रहेंगे, ऐसे बनाते रहेंगे, 111 बार इसको लिखेंगे। इसको लिखना है पेपर पे 111 बार। 111 बार लिख करके इसको आप पहले बहते हुए पानी में डाल दें, ठहरे हुए पानी में भी डाल सकते हैं, लेकिन पानी साफ़ सुथरा पाक होना चाहिए। इस तरीके से 111 बार लिख करके किसी कागज़ पे आप पानी में डाल दें। अलग अलग छोटे छोटे टुकड़ों में भी लिख सकते हैं और एक कागज़ पे भी लिख सकते हैं, यानी मुकम्मल एक पेपर ले लें, A4 साइज़ का या कोई भी पेपर ले लें जो आपके पास हो, लकीरों वाला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ब्लैंक होना चाहिए। उसके बाद 111 मरतबा पहले इस तरीके से लिखें, उस पर अलग अलग टुकड़े करके भी लिख सकते हैं, नहीं तो एक ही पे लिख सकते हैं। ऐसे लिख करके उसको बहते हुए पानी में डाल दें, ठीक है, जैसे भी करके डाल दें आप। उसके बाद में इस नक्श की ज़कात अदा हो जाएगी। जब इस नक्श की ज़कात अदा हो जाए तो इस तरीके से आपको किसी भी दिन, किसी भी टाइम, किसी भी हालत में बना सकते हैं। किसी के लिए भी बना सकते हैं, किसी भी पेन से बना लें, सादे कागज़ पे बनाएं जिस पे कोई लकीर ना हो, कोई लिखावट ना हो। इस तरीके से आपको एक बॉक्स बनाना है। सबसे पहले आपको लिखना है 0 1 2 4 9 5। फिर आपको ये मीम लिख करके इस तरीके से खींचना है और ऊपर से थोड़ा सा इसकी मोछ निकाल देनी है, ठीक है। जैसे ये बना हुआ है, जैसे बना हुआ है वैसे बना लीजिए। फिर नून लिखना है आपको। उसके बाद में आपको देखिए ये लिखना है इस तरीके से,
اس کے بعد میں یہ آپ کو اس طریقے سے لکھنا ہے. اس کے بعد میں آپ کو لکھنا ہے 993125 اس طریقے سے لکھ لینا ہے. اس کے بعد میں اب جو دیکھیں اس میں نے لکھا بھی ہے کہ تعویذ میں محبوب کا نام لکھنا ہے. تو یہ جو جگہ دکھ رہی ہے یہاں پہ اس حصے میں آپ اپنے محبوب کا نام لکھیں. اگر محبوب لڑکا ہے تو بن لگا کے اس کی ماں کا بھی نام لکھ دیں، لڑکی ہے تو بنتے لگا کے اس کی ماں کا بھی نام لکھ دیں. نام ہندی انگریزی میں بھی لکھ سکتے ہیں. اور یہاں پہ اپنا نام لکھنا ہے. اگر آپ لڑکے ہیں تو بن لگائیں، لڑکی ہیں تو بنتے لکھ کر کے اپنی ماں کا نام لکھ لیں. لڑکے ہیں تو بن لگائیں، لڑکی ہیں تو بنتے لکھ کر کے یہاں پہ اپنی ماں کا نام لکھ لیں. یہاں پہ محبوب کا نام لکھیں گے بن یا بنتے لگا کر، اور یہاں پہ اپنا نام اور اپنی ماں کا نام لکھیں گے. لیکن یاد رہے اردو میں لکھیں گے تو ادھر سے لکھیں گے پہلے مطلوب کا نام، ہندی انگریزی میں لکھیں گے تو اس میں لکھیں گے پہلے مطلوب کا نام. یعنی مطلوب کا نام جس کے لیے آپ کرنا چاہ رہے ہیں جدھر سے بھی لکھیں گے پہلے محبوب کا نام ہی لکھا جائے گا، مطلوب کا نام لکھا جائے گا. چاہے ہندی میں لکھیں گے تو ادھر سے ہندی لکھی جاتی ہے چونکہ، تو پہلے مطلوب کا نام ادھر رہے گا. عربی فارسی اردو میں لکھیں گے تو ادھر سے لکھیں گے. یعنی جدھر سے جو زبان لکھی جاتی ہے دونوں خانوں میں آپ کو اپنا نام اور محبوب کا نام لکھنا ہے. اردو میں ادھر سے پہلے محبوب کا نام لکھیں گے، ہندی میں انگریزی میں ادھر سے. اب اس طریقے سے تعویذ میں نام تو آپ نے لکھ دیا. اب اس کا کرنا ہے کیا؟ اب اس کو فولڈ کرنا ہے، قاعدے سے فولڈ کرنا ہے. اس کے اوپر کوئی پولیتھین بلیک یا بلو یا جس کلر کی بھی مل جائے لگا لینا ہے، نہیں تو کوئی ٹیپ لگا لینا، چاری طرف سے چپکا دینا ہے. تعویذ پہ شکل بنا کے پورا ٹیپ چپکا دینا. کسی بھی طریقے کا ٹیپ لے سکتے ہیں آپ، جو ٹیپ وغیرہ وائر وغیرہ جوڑنے میں کام آتا ہے وہ بھی لے سکتے ہیں. اس طریقے سے چپکا دینا ہے. چپکانے کے بعد میں یہ تعویذ آپ کو اپنے گھر کے کسی کونے میں لے جا کے رکھ دینا ہے. کوئی گھر کا کونا ہو وہاں پہ لے جا کے رکھ دیں. کوئی سامان ہو اس میں رکھ سکتے ہیں، کوئی الماری ہو اس میں رکھ سکتے ہیں. گھر کے کسی کونے میں ہی آپ رکھیں، اپنے گھر کے کونے میں کسی کونے میں رکھ دیں. انشاءاللہ تعالی جس کے لیے آپ کریں گے محبوب کا پورا دھیان ناف کی طرف آ جائے گا. محبوب پاگل بن کی ساری حدیں پار کر دے گا، جو کہیں گے کرے گا. یہ تعویذ آپ اپنے گھر میں 3 دن رکھا رہنے دیں. اس کے بعد میں اس تعویذ کو لے جا کر کے کسی روڈ کے کنارے، کوئی راستہ ہے، کوئی راہ گزر ہے، چاہے پکی ہو کچی ہو، کہیں پہ بھی راہ گزر ہو، اس روڈ کے کنارے کہیں پہ لے جا کے یہ تعویذ گاڑ دینا ہے، مٹی میں دبا دینا ہے. بس اتنا کرنا ہے. آپ دیکھیں پوری زندگی کے لیے آپ کا محبوب آپ کا ہو جائے گا. صرف 3 دن آپ کو اس کو اپنے گھر میں رکھنا ہے. 3 دن کے بعد اسے لے جا کر کے آپ کہیں پہ راستے میں دفن کر دیں. اس کو یاد رہے اس عمل کی کوئی کاٹ نہیں ہے. اس کا اثر ایک مرتبہ ہو گیا تو پھر اس کا اثر ختم نہیں ہوگا. اور یاد رہے کہ آپ شادی وغیرہ کرنا چاہیں یا پوری زندگی ساتھ میں رہنا چاہیں تبھی کریں، ورنہ اس سے گریز کریں. میری طرف سے اس عمل کی اجازت ہر اس بندے کو ہے جو میرے چینل سے جڑا ہوا ہے. میں ملتا ہوں کسی اور ویڈیو میں. کوئی مسئلہ ہو جو ابھی تک حل نہیں ہو سکا تو آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم آپ کی پوری رہنمائی کریں گے. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. اجازت دیں. نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. چونکہ ہم اسی طریقے کی ویڈیوز لے کر آتے رہتے ہیں.